अस्सलामुअलैकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम की अपील पर कश्मीरियों से यकजहती के लिए मुल्क भर में कश्मीर और कश्मीर की आजादी तक उनके साथ खड़े रहेंगे वजीर आजम इमरान खान। वजीर आजम का मुत्तहदा अरब अमारात के वली अहद से टेलीफोनिक राब्ता। शाह महमूद कुरैशी का जुनूबी कोरियन हम मनसब से राब्ता, कश्मीर की सूरत हाल पर गुफ्तगू। सिफारती रवाबित में तेजी, मलिया लोधी की आला हुक्काम और सुफरा से मुलाकातें। LNG केस, मिफ्ता इस्माइल मजीद 14 रोजा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले। वादी पर जबरी पाबंदियों का 26वां रोज, कश्मीरियों का एहतजाज का ऐलान। सदर नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान आरिफ उस्मानी की क़यादत में तमाम मुलाजमीन का कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती। अमेरिका का एक बार फिर मकबूजा कश्मीर में पाबंदियों और बंदिशों पर इजहार तशवीश। अफगानिस्तान से अमेरिकी फौज के मुकम्मल इनखला के बजाय तादाद कम करेंगे सदर ट्रंप। ओटावा और BC का कार्बन आलूदगी का अखराज कम करने के लिए गैस सनत के इलेक्ट्रिफिकेशन का मुआहिदा। बरतानवी पार्लियामेंट मुअत्तल, लंदन समेत कई शहरों में एहतजाजी मुजाहिरे। तुर्की को अमरीकी F-35 या रूसी S-400 में से किसी एक का इंतखाब करना होगा अमरीका। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे निहत्ते मजलूमों पर। बर्बरियत के खिलाफ पूरी कौम सड़कों पर निकल आई। वजीर आजम की अपील पर कश्मीरी भाइयों से इजहार यकजहती के लिए मुल्क भर में कश्मीर आवर मनाया जा रहा है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कश्मीरी अवाम से यौम यकजहती के हवाले से जारी प्रोग्राम के मुताबिक यकजहती आज 12:30 बजे तक जारी रहा। मुल्क भर में सायरन, पाकिस्तान और कश्मीर का तराना बजाया गया। 12 बजते ही तमाम शाहराहों पर ट्रैफिक सिग्नल आधे घंटे के लिए सुर्ख हो गए। इस्लामाबाद के D चौक में शाहरा दस्तूर पर वाक़िया दफातर के मुलाजमीन और तहरीक इंसाफ के रहनुमा जमा हुए, जहाँ मरकजी इज्तिमा हुआ। वजीर आजम ने शाहरा दस्तूर पर कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारों की गूंज में एहतजाजी मुजाहरे की क़यादत की। वज़ीर आला ने अरकान असेंबली के हमरा अपने दफातर के सामने जमा होने वालों की क़यादत की, जबकि मुल्क भर में अवाम अपने मकाम कार दफातर, घरों, मार्केटों, शॉपिंग प्लाजा से बाहर आकर करीबी सड़कों और गलियों में जमा हुए। रेलवे स्टेशन और हवाई अड्डों पर भी कश्मीरी अवाम से इजहार यकजहती के लिए इज्तिमात का एहतमाम किया गया, जिनसे मुतालिका वज़रा और अहम शख्सियात ने खिताब किया। जुमे की नमाज के बाद मजलूम कश्मीरियों के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गयी। वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि आज सारा पाकिस्तान कश्मीरियों के साथ खड़ा है। कश्मीरी बहुत मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं, कश्मीर की आजादी तक उनके साथ खड़े रहेंगे। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कश्मीरियों से इज़हार यकजहती तकरीब से खिताब करते हुए कहा, 80 लाख कश्मीरी 4 हफ्ते से कर्फ्यू के बाइस बंद हैं। कश्मीरियों के दुख में पूरी तरह शामिल हैं। भारतीय हुकूमत इंसानों पर जुल्म कर रही है। उन्होंने कहा कि RSS में मुसलमानों के खिलाफ नफरत है। ये तंजीम जर्मन नाजी पार्टी से मुतासिर होकर बनाई गई। RSS का नजरिया है कि मुसलमानों को बराबरी का हक नहीं मिलना चाहिए। RSS के नजरिए ने भारत पर कब्जा कर लिया। हर फोरम पर कश्मीर की जंग लड़ूंगा। इमरान खान का कहना था कि न्यूयॉर्क
نیو یارک ٹائمز میں کشمیر پر آج میرا مضمون شائع ہوا ہے۔ جب مسلمانوں پر ظلم ہوتا ہے تو عالمی ادارے خاموش رہتے ہیں۔ RSS کے رکن نے گاندھی کو قتل کیا تھا۔ انہوں نے کہا بھارتی اپوزیشن کو بھی سری نگر نہیں جانے دیا جائے گا۔ مودی اپنے تکبر میں جو کر بیٹھا ہے، اب کشمیر آزاد ہوگا۔ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ بھارت کی کوشش ہے کہ توجہ ہٹانے کے لیے کشمیر میں کچھ نہ کچھ کرے۔ مودی کو بتانا چاہتا ہوں، اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے۔ آزاد کشمیر میں کچھ کیا تو ہماری فوج پوری طرح تیار ہے۔ 2 ایٹمی طاقتیں آمنے سامنے ہوں گی تو پوری دنیا کو نقصان ہوگا۔ جنرل اسمبلی میں مسئلہ کشمیر اجاگر کروں گا۔ 1 ماہ سے کشمیریوں کو بند کیا ہوا ہے۔ آج ہم سب اپنے کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہمارے کشمیری بہت مشکل وقت سے گزر رہے ہیں۔ تقریباً 80 لاکھ کشمیری تقریباً 4 ہفتے سے کرفیو کے اندر بند ہیں۔ سب سے پہلے تو آج کا مقصد اپنے کشمیریوں کو یہ بتانا کہ ہم سب ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہم ان کی درد اور دکھ میں پوری طرح شامل ہیں، اور یہاں سے پیغام آج پاکستان سے یہ جائے گا کہ جب تک ہمارے کشمیریوں کو آزادی نہیں ملتی، پاکستانی قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے، پوری طرح جدوجہد کرے گی۔ آخری دم تک ہم کشمیریوں کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں وزیر اعظم عمران خان نے متحدہ عرب امارات کے ولی عہد محمد بن زیاد ال نہیان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان کشمیر کی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم عمران خان نے متحدہ عرب امارات کے ولی عہد محمد بن زیاد ال نہیان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان کشمیر کی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان اور متحدہ عرب امارات کے ولی عہد کے درمیان ہونے والی ٹیلی فونک رابطے میں عالمی صورتحال اور علاقائی معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے اماراتی ولی عہد سے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر بھی گفتگو کی۔ کچھ بات کریں گے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور جنوبی کورین ہم منصب کانگ کیونگ گواسے کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا، جس میں مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق اور خطے میں امن و امان کی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور جنوبی کورین ہم منصب کانگ کیونگ گواسے کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ ٹیلی فونک رابطے میں دونوں ملکوں کے وزرائے خارجہ نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا۔ اس موقع پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر کے لوگ 25 روز سے بدترین کرفیو کا سامنا کر رہے ہیں۔ بھارتی فورسز رات کے وقت گھروں میں گھس کر نوجوانوں کو اغوا کر رہی ہے۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر میں ذرائع مواصلات پر مکمل پابندی عائد ہے۔ بھارتی حکومت حقائق کو دنیا کی نظر سے چھپانے کی کوشش کر رہی ہے۔ خبر شامل کر لیتے ہیں۔ آپ کو بتائیں مالیہ لودھی کے اقوام متحدہ میں سفارتی روابط میں تیزی آ گئی۔ مستقل مندوب نے اعلیٰ حکام اور سفراء سے ملاقاتیں کر کے کشمیر میں سنگین انسانی المیے کے خطرے سے خبردار کر دیا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ ملیحہ لودھی کے اقوام متحدہ میں سفارتی روابط میں تیزی آ گئی۔ مستقل مندوب نے اعلیٰ حکام اور سفراء سے ملاقاتیں کر کے کشمیر میں سنگین انسانی المیے کے خطرے سے خبردار کر دیا۔ ملیحہ لودھی نے سلامتی کونسل کی صدر جوانا ورنیکا، ہیومینٹیرین افیئرز کے انڈر سیکریٹری جنرل اور یونیسیف کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر سے ملاقاتیں کی اور کشمیر میں بڑھتی بھارتی جوہریت سے آگاہ کیا۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب ملیحہ لودھی نے یونیسیف کے حکام کو بتایا کہ بیلٹ گن سے کشمیر میں سینکڑوں بچے بینائی کھو چکے ہیں۔ کرفیو سے کشمیر میں اسپتالوں میں دوائیوں کا فقدان پیدا ہو گیا ہے۔ بھارتی اقدامات سے کشمیر میں نہتے عوام کی جانوں کو شدید خطرہ ہے۔
और अब कुछ बात करेंगे कश्मीर से इजहार यकजहती के लिए सदर नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान आरिफ उस्मानी की क़यादत में तमाम मुलाजमीन ने कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के लिए हेड ऑफिस के बाहर जमा होकर मोदी को पैगाम दिया कि वो अब ज्यादा देर तक कश्मीरियों को नहीं दबा सकता। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वजीर आजम पाकिस्तान ने इमरान खान की अपील पर जिस तरह से अवाम कराची से खैबर तक बाहर निकल आई, इसी तरह से सदर नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान आरिफ उस्मानी की क़यादत में तमाम मुलाजमीन का कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के लिए हेड ऑफिस के बाहर जमा होकर मोदी को ये पैगाम दिया कि वो अब ज्यादा देर तक कश्मीरियों को नहीं दबा सकता। मजीद खबरों को भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे मगर इस शॉर्ट ब्रेक के बाद।